अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन वीज़ा लेट होने वालों के लिए कुछ अहम मालूमात हैं जो आज आपने लिए लेके आया हूँ। लाजमी तौर पर इसको आपने गौर से सुनना है और जिन जिन का वीज़ा लेट है उन्होंने क्या एक्टिविटी करनी है इस पे बात करेंगे। इंग्रेसो विताल की जो तनख्वाह की लिमिट है उसके बारे में स्पेन की हुकूमत ने अनाउंस किया है। आपकी कितनी तनख्वाह की लिमिट होनी चाहिए सालाना कि आप इंग्रेसो विताल जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। काफी फैमिलीज के काफी दोस्तों के क्वेश्चंस इसमें क्लियर हो जाएंगे। रेड क्रॉस पदरोन के बारे में अहम खबर है, इस पे बात करूंगा। और आखिर बात करेंगे कि यूरो करेंसी के कुछ ऐसे सिक्के जो कि नायाब हैं जिनकी वैल्यू जो है वो हजारों यूरो में है। इस पे बात करेंगे। एक पूरी लिस्ट उन सिक्कों की लेके आया हूँ वीडियो के आखिर में और आपको उसका लिंक भी प्रोवाइड करूंगा। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। एक तो इंग्रेसो विताल की जो तनख्वाह की लिमिट हुकूमत ने अनाउंस किया कि कितनी सालाना आपकी होनी चाहिए और आप इंग्रेसो विताल अप्लाई कर सकते हैं, उसका लिंक नंबर 1 और लिंक नंबर 2 ऐसे सिक्के जो कि नायाब हैं और उनकी कीमत हजारों में है, वो लिंक नंबर 2 में आपको मिल जाएंगी। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन वीजा लेट होने वालों के लिए जो अहम मालूमात हैं वो क्या हैं। सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि स्पेन वीजा लेट हो या स्पेन की नेशनलिटी लेट हो, इसमें आपने एक्टिविटी एक तरह की ही करनी है। होता क्या है कि बेशुमार फाइलें ऐसी हैं, अभी बहुत ज्यादा फाइलें वीजा में बढ़ चुकी हैं इस कैटेगरी की, कि बहुत सारी फाइलें ऐसी हैं जिनका 6 महीने से लेके 8 महीने तक कोई भी स्टेटस जो है वो अपडेट नहीं हो रहा। इसके साथ साथ कुछ फैमिलीज कुछ की फाइलें ऐसी हैं जिनको साल हो चुका है और उनका स्टेटस बिल्कुल भी चेंज नहीं हो सका। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि एम्बेसी की जो कार्रवाई है, जो एक्टिविटीज हैं, वो बहुत ज्यादा स्लो डाउन हो चुकी हैं और बहुत ज्यादा स्लो डाउन होने की वजह से ये तमाम चीजें जो है वो फेस करना पड़ रही हैं किन लोगों को जिन्होंने वीजे अप्लाई किए हैं। बहुत सारी फैमिलीज इस वजह से परेशान है कि उन्होंने अपना वीजा तो सबमिट करवा दिया लेकिन इतना लंबा अरसे तक जो है उनकी फाइल को बिल्कुल भी नहीं छेड़ा गया। सबसे पहले तो खतरे की घंटी आपने ये महसूस करनी है कि आपने टीसीएस वालों को फाइल सबमिट करवाई लेकिन 3 महीने से ज्यादा अरसा हो चुका है, आपकी फाइल जो है वो ऑनलाइन चेकएबल ही नहीं है, यानी कि आपकी ऑनलाइन फाइल जो है वो प्रेजेंट ही नहीं की गई। तो इसमें भी आपने जो है वो चीजों को देखना है। बहुत सारी फाइलें ऐसी हैं जो कि टीसीएस में ही गुम की जा रही हैं, आगे एम्बेसी तक पहुंच ही नहीं रही। उसका तमाम डाटा तमाम चीजें जो है वो वहां पे अपडेट ही नहीं की जा रही। तो बहुत सारे केसेस अभी सामने आना शुरू हुए हैं जो कि खतरनाक हद तक बढ़ सकते हैं। वो केस ये है कि क्योंकि आपको पता है कि अभी पैसा लेके जो है वो सीता सिस्टम चल रहा है, वहां पे पैसे लेते हैं, सीते पे आपकी फाइल सबमिट करते हैं। और यहाँ पे एक और सिचुएशन और खतरनाक सिचुएशन ये सामने आ रही है कि पैसे लेके आपको सीता वो दिया जा रहा है जो कि एम्बेसी की में डॉक्यूमेंट परसेंट ही नहीं जिस सीते पे किए जा रहे। आपसे जो है वो पैसे लेके सीता लिया जाएगा, किसी और बंदे का जो जेन्युइन हक है जिसने सही तौर पे अपॉइंटमेंट ली है उसकी जगह आपकी फाइल को जिनसे पैसे लिए आगे फॉरवर्ड कर दिया जाएगा, उसका शो किया जाएगा सीता, क्योंकि सीटों की एक लिमिट है। और जिसने पैसे नहीं दिए जेन्युइन तरीके के साथ सीता लिया है उसकी फाइल को गुम कर दिया जाएगा और दबा दिया जाएगा, या उसको बाद में फॉरवर्ड किया जाएगा या किया ही नहीं जाएगा। 6 महीने 8 महीने साल तक गुजर जाएंगे। इसका हल आपने यही करना है कि टीसीएस वालों को जो है वो आपने उनसे राब्ता रखना है और उनसे अपनी फाइल के बारे में पूछते रहना है। लाजमी तौर पे फाइल जब सबमिट करवाएं प्रॉपर तौर पे उनसे रसीदें लें, फीस जमा करवाने की रसीद, इसके साथ साथ तमाम चीजों की रसीदें लें ताकि अगर कल को खुदा न खास्ता कोई मसला बनता है तो उन रसीदों की मदद से आप उनके खिलाफ कार्रवाई कर सकें या उनसे पूछ सकें कि हमारी फाइल कहाँ पे है। जिन लोगों का 6 महीने 3 महीने 4 महीने में स्टेटस चेंज हो रहा है वो बेफिक्र है, उनका प्रोसेस जो है वो चल रहा है।
تو ان چیزوں کو میں اس وجہ سے آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہا ہوں کہ کچھ ایسی چیزیں جو ہیں محترف فیملیز کی سامنے آئی ہیں اور آپ کو بھی اس میں تھوڑا سا کیئرفل رہنے کی ضرورت ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں گریسو منیمم وطال تنخواہ کی لمٹ جو ہے وہ حکومت کی طرف سے بتائی گئی ہے کہ کتنی ہونی چاہیے، تو آپ جو ہے وہ گریسو منیمم وطال جو ہے بے دھڑک ہو کے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اصل میں گریسو منیمم وطال ڈے بائی ڈے بڑھ رہی ہے، انڈیویجولز اور فیملیز جو ہیں وہ اس میں بہت زیادہ جو ہے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں۔ یہ اسی طرح ہے کہ جس طرح سے یو کے میں یا دوسری ترقی یافتہ کنٹریز میں فیملیز اور ان فیملیز کو جو معاشی طور پہ مضبوط نہیں ہیں ان کو ہیلپ کے طور پہ گریسو منیمم وطال جو ہے وہ دی جاتی ہے۔ اب گریسو منیمم وطال جو ہے اس کے بارے میں بہت ساری فیملیز کو یہ کنفیوژن ہے کہ شاید ہم اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں، یا ہماری سیلری زیادہ ہے، یا ہمارے بچے اس لمٹ کے نہیں ہیں، یعنی کہ نمبروز آف فیملیز نہیں ہیں، تو ہم یہ اپلائی نہیں کر سکتے۔ اس کنفیوژن کو دور کرنے کے لیے میں آپ لوگوں کے ساتھ لنک بھی لے کے آیا ہوں، لنک نمبر 1، اور اس کی لمٹ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا جو کہ حکومت کی طرف سے اناؤنس کی گئی ہے۔ آپ نے صاف صاف یہ دیکھنا ہے ہر مہینے آپ کی نومینل کتنی ہے، اس ہر مہینے نومینل کو ضرب دے لینی ہے 12 مہینوں سے، اور 12 مہینوں میں اگر وہ 17,000 یورو سے زیادہ بنتی ہے تو آپ ایلیجیبل نہیں ہیں گریسو منیمم وطال کے لیے، اور اگر آپ کی وہ 17,000 یورو سے کم بنتی ہے آپ کی نومینل، تو پھر آپ جو ہے وہ ایلیجیبل ہیں گریسو منیمم وطال کے لیے۔ یہ یاد رکھیں کہ گریسو منیمم وطال جو ہے یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو کہ فیملیز کے ساتھ نہیں رہتے، وہ اکیلے رہتے ہیں، ان کے لیے لمٹ کم ہے، لیکن اوورآل جو جنرل حکومت نے لمٹ کو اناؤنس کیا ہے وہ یہی ہے، یعنی کہ 17,000 یورو اگر آپ کی لمٹ ہے تو آپ گریسو منیمم وطال جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ریڈ کراس پدرون کے بارے میں، کچھ اہم اپڈیٹ جو ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پدرون کی ایک بہت آسان قسم اور خاص طور پہ آج کل کے ٹائم پہ ہے وہ ہے ریڈ کراس کی پدرونامنتو۔ ریڈ کراس کی پدرونامنتو جو ہے وہ آپ کی ہیلپ کرتی ہے خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جن کے پاس کوئی نہ کوئی ایڈریس تو ہے جہاں پہ وہ رہ رہے ہیں، لیکن اس ایڈریس پہ وہ اس گھر میں پدرونامنتو لیگلی نہیں کروا سکتے۔ اس کے لیے کیا کرنا ہوتا ہے کہ ریڈ کراس کو وہ ایڈریس دینا ہوتا ہے، اور اپنے بہاف پہ ریڈ کراس جو ہے وہ آپ کی پدرونامنتو کر دیتی ہے۔ وہ پدرونامنتو جو ہے وہ سیم لائک اسی طرح پدرونامنتو ہوتی ہے جس طرح سے دوسری پدرونامنتو ہوتی ہے، اور اس پدرونامنتو پہ کل کو آپ پیپر بھی جمع کروا سکتے ہیں، دوسری جو بھی لیگل آپ کام کروانا چاہتے ہیں وہ کروا سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی کسی طرح کا بھی مسئلہ نہیں ہوتا۔ اب اس سے ریلیٹڈ جو ہے بہت زیادہ فراڈ بڑھ چکے ہیں، کیونکہ ابھی پرتگال میں بھی رائٹ ونگ پارٹی ہے، اٹلی میں بھی رائٹ ونگ پارٹی، یہی دو ملک تھے جہاں پہ بہت آسانی کے ساتھ امیگرینٹس کو پیپر ملتے تھے، وہاں پہ مشکلات بڑھ چکی ہیں، جس کی وجہ سے سارا پریشر جو ہے وہ اسپین پہ آ گرا ہے۔ سارے یورپی یونین کے جو انلیگل لوگ ہیں ان کی کوشش ہے یہاں پہ رجسٹریشن کروائی جائے، اس رجسٹریشن کے عوض آفٹر 2 ایئر وہ جو ہے یہاں پہ اپنے ڈاکومنٹ اپلائی کر سکیں، جس کی وجہ سے یہاں پہ ایجنٹ مافیا کافی زیادہ ایکٹیو ہو چکا ہے۔ پولیس نے کافی زیادہ سختی کی ہے، نہ صرف وہ لوگ جو کروا رہے ہیں بلکہ وہ لوگ جنہوں نے کروائی ہے ریڈ کراس کی پدرونامنتو ان کے لیے بھی پرابلمز ہو سکتی ہیں۔ اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے، جس جگہ پہ آپ نے ریڈ کراس کی پدرونامنتو کروانی ہے وہاں پہ رہنا بھی ہے، اپنی پریزنس دینی ہے تاکہ چیکنگ کے دوران آپ وہاں پہ ہوں اور آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہ بنے۔ ہم دوستوں بات کرتے ہیں کہ ایسے یورو کے سکے جن کی مالیت جو ہے وہ ہزاروں یورو میں ہے، اس میں 10 سینٹ کا بھی ہے، 20 سینٹ کا بھی ہے، 50 سینٹ کا بھی ہے، 1 یورو کا بھی ہے، اور 2 یورو کے سکے بھی ہیں۔ تمام سکوں کی لسٹ میں لے کے آیا ہوں، جس کو آپ کلک کریں گے تو وہاں پہ تمام جو سکے ہیں وہ آ جائیں گے۔ یہ وہ سکے ہیں جو نایاب ہیں، کسی نہ کسی میں کوئی فالٹ ہے لیکن ان کو پرنٹ کر کے مارکیٹ میں بھیجا گیا۔ اسی طرح سے بہت سارے سکے ایسے ہیں جو کہ خاص ایونٹ پہ جاری کیے گئے تھے اور ان کو جو ہے وہ مارکیٹ میں بھیجا گیا، اب وہ کافی مدت گزر چکی ہے ان سکوں کی، اور وہ ان کی مالیت جو ہے وہ بڑھ چکی ہے۔ ایسے سکوں کو بھی آپ جو ہے وہ اگر آپ کے پاس ہیں تو اچھی خاصی مالیت پہ سیل کر سکتے ہیں۔ اس میں ایک تو allcoinsmarket.com ہے ویب سائٹ، وہاں پہ آپ سیل کر سکتے ہیں، ای بائی ہے وہاں پہ آپ سیل کر سکتے ہیں، ایمیزون ہے وہاں پہ سیل کر سکتے ہیں، اور بے شمار اور ویب سائٹس ہیں
وہاں پہ آپ یہ سکے لگا کے سیل کر سکتے ہیں. تو دوستوں لنک نیچے موجود ہے, مزید ڈیٹیل آپ وہاں پہ ریڈ کر سکتے ہیں. ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.